अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मैं हमीद उलमानी टीचर यूपी अजमीर मलक छीपुर आपसे मुखातिब हूँ। आज यानी 17 सितंबर 2020 हम 5वीं जमात का उर्दू पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है बारिस्तानी उर्दू। और आज का जो हमारा लेसन है, हमारी लेसन का नाम है आज लद्दाख से एक खत। ये हमारी लेसन है, आज हम ये लेसन पढ़ने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं लेसन। तो ये एक खत है, यह चिट वुचमज यखन तुम लेखान जो हेड मास्टर पे चिट या DC सोस पे चिट या एजुकेशन मिनिस्टर्स पे यखन लेखान चिट पन मामला तथ मज दर्ज करान, पन मफादात कम गर्ज खतर चिट लिखम। मिसाल DC सोबस चिट लेखान ये ड्रेनेज सिस्टम कहें इलाक मज, ये गंदगी चोरों तरफ फैलाम। बराए मेहरबानी कर मुतलका हुकामन तो वातनाव सन कत, ताकि गंदगी हुंद डेर वगैरह अंद पक जमा यह गन डाल तथ वन चिट लेखन। तो क्योंकि चिट लेखन मज 3 किस्म। वनकन फिलहाल वचन ये लद्दाख से एक खत, यानी लद्दाख पतम लट पो लद्दाख तम गमत, तत पे लिखे तम पन्नस दोस्त चिट। सुई चिट आज तमिक चिट हुंद जवाब आज लेह पे 22 जुलाई 2010 मज आम चिट लेखन। और लेखा कस पे प्यारे सजाद, यानी सजाद तस नाव यस खतर चिट लिखम। गोच लेखा अस्सलाम वालेकुम। गोडनथ कलाम करने ब्रो गोडनथ सलाम करें जायज़, यानी प्रत कह इंसान तुम गो गोडनथ कलाम ब्रो गोडनथ सलाम करें। सलाम करनस मज गछ इंसान पहल कर, सलाम करनस मज गछ इंसान पहल कर, यानी पहल मतलब क्या गो तुम गो प्रान कि हर आई नफर यह कर मे सलाम, अगर चूंकि उम्र तस जुट ना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो लकटन शुरन अगर वुचान सो गोडनथ सलाम करान, सो गोडनथ योरे करान लकटन शुरन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चूंकि सलाम करने से क्या मोहब्बत बढ़ान, क्या बढ़ान मोहब्बत। दोम चीज क्या बे सवाब मिलान, क्या मिलान सवाब तरान इंसान। गो कलाम कर जे अम सवाब तरान। अगर जना वो लेक लेक करो तम तेल गुनाहन में शामिल गसान। लिहाजा कर सवाब कमाने खतर गो गोडनथ सलाम में पहल करें। और सलाम कर पे वन आपका खत मिला, मे हसा वो चाय चिट, इस चिट लिखम सह चिट हसा वो मे तन याद आवरी का शुक्रिया, याद आवरी का सो बह याद कोर्म थोस बह याद चा रूद से अत याद, तम खुद चून शुक्र गुजार कि बह बराबर याद मुशरत कहीं तन। आपने अपने खत में लद्दाख के बारे में कुछ सवाल पूछे है, चा पृछा मे कि सवाल लद्दाख किस बारे में। मे वन से लद्दाख क्युत इलाक अतिक लूख क्युत अतिक रहन सहन क्युत अतिक आबो हवा क्युत अत माहौल क्युत अतिक पहाड़ कित अतिक जंगलात कित अतिक बाजार कित या अत कुछ चीज खास। चूंकि पृछ मे सवाल जवाब मे हसा कर वनस मे पे वनस ख्याल बह दिमे तम सवाल जवाब, यानी बह वन वनस लद्दाख किस बारे में चंद सवाल का जवाब मैं इसी खत में देने की कोशिश करूँ। बस वन लद्दाख किस बारे में वन बह क्या मामला क्युत माहौल। क्योंकि अम कर शुरुआत जैसे कि आप जानते हैं दुनस ची पाई ऑलरेडी लद्दाख के तूल अर्ज में बुद्ध धर्म का प्रचार करने वालों के लिए जगह जगह खानकाहें बनाई गई है। दुनस ची पता ही लद्दाख के सोनवे तरफ चाहे कम साइड तक लद्दाख मज प्रथ साइड बुद्ध धर्म बुद्ध मजहब मानन वाल लुख ज्यादा मन बुद्ध मजहबिक लुख। यकन मुसलमान मजहब हिंदन हुंद मजहब सिखन हुंद मजहब इथा पे ब्या मजहब तथ वन बुद्ध मजहब। क्या वन तथ बुद्ध मजहब मानन वाल लुख ज्यादा मन, और उमो थमित बुद्ध मजहब क्यों लूको क्या बनमित खानका, क्या बनमित खानका ये पन इबादत करान, यानी ये क्या पन इबादत अंजाम दिवान तमें खानका कमो जाय जाय थमित बन प्रत जाय वुच क्या अमे बुद्ध मजहबिक खानका बन। लद्दाख के लोग इन खानकाहों को गुम्पा कहते हैं, और लद्दाख के लोग अमन खानकाहन वन क्या गुम्पा, क्या वन गुम्पा अमन नाव तुम वन अम हसा गई सन गुम्पा। हम इन्हें बुद्ध विहार भी कह सकते हैं, इस हको मन बुद्ध विहार थे वन। शय ठकसे और हमेश गुम्पा यहाँ के मशहूर गुम्पा है, क्योंकि ये अमन जायन हुंद नाव अमन गुम्पान हुंद नाव यमन खानकाहन हुंद नाव यम खानका अमो बनमित। अकिस खानका थोमत नाव शय गुम्पा, बेकिस नाव थोमत ठगसे गुम्पा, बेकिस नाव थोमत
ہمیز گمپا یعنی پنن خانقاہن ہند ناو ام ترے خانقاہ یم شاہی گمپا ٹھگسے گمپا تو ہمیز گمپا ام اتک مشہور گمپا ترے کیا مشہور خانقاہ ترے شاہی گمپا کس بارس مز وچو شاہی گمپا کیا یہ گمپا لیہ سے 16 کلومیٹر دور ایک پہاڑی پر واقع ہے اس شاہی گمپا شاہی گمپا یہ لیہ اس جائے لیہ لداخ لیہ پہ 16 کلومیٹر دور اکس پہاڑس پہ 16 کلومیٹر لیہ پہ دور اگر تھی کھان شاہی گمپا کہاں پر واقع ہے تو کیا جواب دیو شاہی گمپا لیہ سے 16 کلومیٹر دور ایک پہاڑی پر واقع ہے اسے لداخ کے مشہور راجا دیلدن نمگیال نے بنوایا ہے یہ اتک لداخ اخ مشہور راجا مشہور بادشاہ برونٹ بادشاہت حکومت اتک مشہور بادشاہ یہ ناو کیا دیلدن نمگیال تس ناو تمی یہ بنومت راجا دیلدن نمگیال بدھ دھرم کے مشہور سرپرست اور پیروکار تھے یہ بدھ دھرم بدھ مذہب جان ولم بدھ مذہب مان ولم ام مذہب یہ بوڑ بار مشہور سرپرست کیا ونو یعنی یہ ونان مثال اہد عالم یہ مطلب یہ ونان کیا مفتی صاحب بوڑ بار مفتی صاحب اتھے پہ اہد بدھ دھرمک اخ مشہور سرپرست یعنی ساروی کھت زیٹھ انسان یس زیادہ پہنس نالیج یس زیادہ پہنس علم کت بارس من بدھ دھرم کس بارس من اور بیس پیروکار تمیک زیادہ پہن یہ ات پہ عمل کرنے وول زیادہ پہن شاہی گمپا دراصل مہاتما بدھ جی کا 40 فٹ اونچا عالی شان مجسمہ ہے چونکہ یہ شاہی گمپا یہ دراصل کیا بنومت مہاتما بدھ جی تس 40 فٹ اخ بوڑ بار عالی شان مجسمہ تھومت تیار کرت کیا تھومت بوڑ بار تس مجسمہ اخ بنائت یعنی تس شکل پہ بنومت مہاتما بدھ جی تس شکل پہ ایک قسمک اخ پتل اخ بنومت تو کوتا جوڑ مگر 40 فٹ ات لمبائی 40 فٹ ات لمبائی اس مجسمے کا سر 8 فٹ چوڑا ہے اس ات کل بنومت ات بتس یہ بت بنائت تھومت ات بتس کلف تھومت کوتا کھول کل 8 فٹ ات کل کھول 8 فٹ ات کل یعنی اگر وچو اس وز آسان گھر یت ونان لابی تک ناو ونان وز سون زیادہ 7 فٹ کھول گو 8 فٹ امیک کل کھول 8 فٹ امیک یہ مجسمہ پیتل اور تانبے میں ڈلا ہے اور یہ کمیک پیتل تو ترامک بنومت اس مجسمے پر سونے اور چاندی کی پرتیں منڈی ہے ات پہ کیا سن تو چانت آمت ات پہ کیا جرن یعنی سن تو چانچ ات پہ جرت ان کے تاج پر ہندو دیوی دیوتاؤں کی تصویریں خود ہی ہے اس تاج بنائت ات کلس پہ امس تاج اخ بنائت ات بتس اور تر تاجس پہ کیا اس ہندو دیوی دیوتاؤں ہند تمن ہند تصویرات تمن ہند فوٹوگراف تمن ہند شکل تر پہ کیا کھنت تھامت جو اس بات کا ثبوت ہے کہ بدھ دھرم نے ہندو دھرم کے اثرات قبول کیے ہیں اور ام سے لگا پتہ اگر زن امو تم ہند دھرمک ہندین ہند تم دیون تو دیوتاؤن ہند شکل اگر ات پہ کھنت کہین تیل لگے پتہ کہین مگر چونکہ ام سل چیز لگا پتہ ام یہ چیز گا ظاہر کہ بدھ مذہب مان ول ہندو دھرمک اثرات پانس اندر قبول کران یعنی ہند دھرم سے تھوڑا بہت وابستہ شاہی میں ایک مسجد بھی ہے اس شاہی ات علاقہ من ناو ات مسجد شریف بنائے جو شاہ ہمدان میر سید علی ہمدانی اور رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ منسوب ہے اور سو مسجد کم بنومت دپا یہ مسجد ہسا کس سندس یادس من موجود یہ شاہ ہمدان ونان میر سید علی ہمدانی ونان ژھٹن الفاظ میں شاہ ہمدان صاحب شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ تس منسوب ام پتہ گو ٹھگسے گمپا یہ وچو انشاء اللہ صبح ونکس گو یتھے اجازت خدا حافظ السلام علیکم.